नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। हाया जावेद के साथ डालते हैं आज की अहम खबरों की तफसील पर एक नजर। शुमाली कश्मीर के कस्बा सोपोर में तैनात एक सीनियर लेक्चरर के खिलाफ एक तालिबा की जानिब से हरासानी के इल्जाम आयद किए जाने के बाद पुलिस ने केस दर्ज कर ली है, जबकि मुतल्लिका उस्ताद को फौरी तौर पर मुअत्तल करके मामले की तहक़ीक़ात का हुक्म दिया गया है। सीनियर सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस सोपोर इफ्तिकार तालिब ने बताया कि तालिबा की शिकायत के बाद मज़कूरा लेक्चरर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहक़ीक़ात का आगाज कर दिया गया है। उधर डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर ने भी फौरी कार्रवाई करते हुए लेक्चरर को मुअत्तल कर दिया है और इसके तर्ज अमल की जांच के लिए बाज़ाब्ता इंक्वायरी का हुक्म दिया गया है। जॉइंट डायरेक्टर नॉर्थ को इंक्वायरी ऑफिसर मुकर्रर किया गया है, जिन्हें 15 दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी गई है। इल्जामात के बाद सोपोर में तालिबा ने एहतजाज भी किया और लेक्चरर के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा भी किया। यहाँ एक टीचर है गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल का, जिसका नाम गुलाम हसन और उसको अजहर भी कहते हैं। उसने एक बच्ची के साथ जो है वो ज्यादती की है और उस मामले में बच्चों ने प्रोटेस्ट भी किया है और हमने कानूनी कार्रवाई कर दी है। उस टीचर के खिलाफ FIR लगा दी गई है। उस टीचर के खिलाफ FIR लगा दी गई है और डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन जो है उन्होंने उसको सस्पेंड भी कर दिया है। ये बच्चियां हैं इधर प्रोटेस्ट कर रही है, हम इनसे बात कर रहे हैं, हम इनको समझा रहे हैं कि हमने कानूनी कार्रवाई कर ली है। नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान लेफ्टिनेंट गवर्नर का कठुआ में ड्रग फ्री जम्मू कश्मीर मुहिम को हरी झंडी। मंशियात से पाक जम्मू कश्मीर किसी एक फर्द से नहीं बल्कि इज्तिमाई अमल से उभरेगा। स्मगलरों और मुजरिमों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी, लेकिन फंसे लोगों को हमदर्दी और रहम की जरूरत। मंशियात सिर्फ इंसानों को नहीं मारती बल्कि वो पूरे गाँव, वार्डों और शहरों की तकदीर को तबाह कर देती है। आए एक ऐसा जम्मू कश्मीर बनाए जहां नौजवान की तवानाई दुनिया को रोशन करें। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। खवातीन रिजर्वेशन एक्ट माजी के ख्वाबों को पूरा करेगा। हमारे मुल्क की पार्लियामेंट नई तारीख बनाने के करीब। ये ऐसे हिंदुस्तान का अज़म जहां समाजी इंसाफ महज नारा नहीं बल्कि फैसला साजी के अमल का फितरी हिस्सा। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। ऑपरेशन सिंदूर के जरिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का पूरी दुनिया के लिए मजबूत पैगाम। हिंदुस्तानियों का खून बहाना सजा को दावत देगा। दहशतगर्दी के मराकज़ को मिसमार करने वाले दुरुस्त हमलों के लिए हमारी मुसल्लह अफवाज को मुबारकबाद। साल 2027 तक मुल्क तीसरी सबसे बड़ी माशियत बन जाएगा। अमित शाह। हज 2026 जम्मू कश्मीर से 4700 आज़मीन फरीज़ हज अदा करने के लिए रवाना होंगे। 18 मई को श्रीनगर से पहली परवाज बराह रास्त जिद्दा के लिए रवाना होगी। फी परवाज में 145 आज़मीन सवार होंगे। सामान अलाउंस 40 से कम करके 25 किलोग्राम कर दिया गया है। हुकाम के लिए जम्मू कश्मीर से 4704 आज़मीन जो हैं वो यहाँ से रवाना हो रहे हैं। इनमें से तकरीबन 3990 के करीब जो हैं वो श्रीनगर एम्बार्केशन यूज़ करेंगे, इंक्लूडिंग लद्दाख के जो 323 हैं। तो 1000 के करीब दिल्ली से और 50 के करीब जो हैं वो मुंबई एम्बार्केशन यूज़ करेंगे। तो इंशाल्लाह 18 तारीख से थ्रू आउट इंडिया फ़्लाइट स्टार्ट होंगी और श्रीनगर से भी 18 तारीख को पहली फ़्लाइट होगी। तो ये सिलसिला श्रीनगर में तकरीबन 10-15 दिन चलेगा। लास्ट फ़्लाइट एक्सपेक्टेड थी 28 तक, लेकिन अब कुछ चेंज हो रही हैं। 26 के बाद जो फ़्लाइट्स होंगी थोड़ा चेंज होंगी, हो सकता है कि 4 तक हमारी यहाँ से फ़्लाइट्स हों।
تو تھرو آؤٹ انڈیا جو ہے یہ 32 دن سلسلہ رہے گا. لاسٹ فلائٹ 20 مئی کو ہوگی. رولز پہلے ہیلتھ کے تھے. ہیلتھ کا چیک اپ 2 بار ہوا. جب حجاج کرام نے اپلائی کیا وہ نارملی ہر سال ہوا کرتا تھا. اس کے بعد ایڈیشنل ایک بار حجاج کرام کو چیک کیا گیا کہ ان کی صحت کیسی ہے. تو جن کو ایکیوٹ رینل فیلئر تھا یا ڈائلسس پہ تھے یا ہارٹ پیشنٹس تھے ان کو آلریڈی اسکرین کر کے الگ کیا گیا. ہمارا ایک حاجی صاحب تھے وہ اس میں ڈراپ ہو گئی. تو اس کے علاوہ سعودی گورنمنٹ نے اس سال سیلف کوکنگ پہ بین کیا ہے. جیسے عزیزیہ میں لاسٹ ایئر تک کچن فیسلٹیز اویلیبل تھی تو اس سال وہ اویلیبل نہیں ہوں گی. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو انٹروڈیوس کی گئی ہے اس سال ایک اسمارٹ واچ حجاج کرام کو دی جائے گی. ہم رسٹ بینڈ لگاتے تھے یا اسٹیل کا بریسلیٹ لگاتے تھے حجاج کرام کو. اس بار اسمارٹ واچ دی جائے گی. اس میں ایک سم ہوگا جس میں سعودی کا ڈیٹا ہوگا لیکن اس سے خالی جو اسمارٹ واچ ہے وہ چلے گی. حاجی صاحب اس سے کال نہیں کر پائیں گے تو وہ ایڈیشنل ہے. اور اس کے علاوہ شارٹ حج جو ہے اس سال تقریباً 160 کے قریب عازمین جو ہے ہمارے جموں کشمیر کے وہ شارٹ حج کریں گے یعنی 20 یا 19 دن کا حج کریں گے. امید کرتے ہیں کہ اس کا ایفیکٹ نہیں ہوگا. ابھی تک تو ویسا کچھ دیکھنے کو نہیں ملا کہ اس کا ایفیکٹ کچھ ہو کیونکہ ہماری فلائٹس آلریڈی وہ روٹ یوز نہیں کرتی. ہماری فلائٹس پہلے احمد آباد تقریباً جاتی ہیں اس کے بعد وہ ٹرن کرتی ہیں رائٹ تو جاتی ہیں. تو باقی جو سری نگر ایئرپورٹ انڈر ریپیئر ہے اس کی وجہ سے تھوڑا جو فلائٹس ہیں ان کا ٹائم تھوڑا ری شیڈول ہوگا. اور جو ویٹ ہے یہاں سے کیونکہ جو ایئر لائنس کو جو اسپیس مل رہی ہے ٹیک آف کرنے کے لیے وہ کم مل رہی ہے تو اس کی وجہ سے ایک تو فیول وہ کم یوز کریں گے. فلائٹ کی جو کیپ ہے کیپسٹی اس وقت 189 کی کیپسٹی ہے لیکن 145 حجاج کو لے کے جا رہی ہے. اور حاجوں کو جو ہمارا ویٹ تھا 40 کا الاؤنس دیا جاتا ہے لیکن وہ ریڈیوس کر کے 25 کیا گیا. تو اس جو ہمارا سری نگر امبارکیشن ہے اس ریپیئر کی وجہ سے تھوڑا وہ ڈسٹربینس ہوگی. اس کی وجہ سے کیا ہوگا جو کم فیول لے رہے ہیں تو انہیں دہلی میں ریفیولنگ کے لیے رکنا پڑے گا. تقریباً 1 گھنٹے کا ہالٹ لینا پڑے گا. بائی کو جہلم میں ڈوبنے سے بچانے کی کوشش میں دوسرا بائی بھی کرکیاب. جبلی پورہ بیج بہاڑا میں صف ماتم. ہر آنکھ نم ہر دل رنجیدہ فضا سوگوار. سری نگر پولیس کی منشیات کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی. ہر بڑی مچھلی کو سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا جائے گا. جائیداد اور لائسنس منسوخ ہوگی. ایس ایس پی سری نگر. آج ہم امر سنگھ کالج میں ڈی سی صاحب اور اس کا ٹیم کے ساتھ سری نگر پولیس نے نشہ مکت ابھیان لانچ کیا 100 days کیمپین. ہمارا ایک ہی میسیج ہے, اسٹرانگ میسیج بھی دے دیا سب کو, زیرو ٹالرنس اگینسٹ ڈرگ یوز. سری نگر پولیس بہت ٹائم سے مضبوط آپریشن کر رہے ہیں ڈرگس کے خلاف. ڈرگ ایکو سسٹم کے خلاف جو بھی اس میں پیڈلر سے اسمگلر سے اس کے خلاف ہم سخت کارروائی کر رہے ہیں اور اس کو جاری رکھیں گے, کنٹینیو کریں گے. اور آنے والے 100 days کیمپین میں اٹس ناٹ اونلی اویئرنیس کیمپین, ہم اس میں ایک پلان بنایا ہے, ایک اسٹریٹجک ایکشن پروگرام بنایا ہے ڈرگ ایکو سسٹم کو کیسے ختم کرے اینڈ وی ول شو دا گڈ ریزلٹس ٹو یو. اس میں میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ صرف لڑائی سول ایڈمنسٹریشن کا پولیس ڈپارٹمنٹ کا نہیں بلکہ سماج کا ہے. ڈرگ ابیوز از اے سوشل ایشو, سو وی ریکویسٹ خاص طور پہ پیرنٹس سے, ایجوکیشن انسٹیٹیوشن سے ٹو کم وتھ اس ان دس فائٹ اگینسٹ دا ڈرگس. ہمارا مقصد ایک ہی ہے, ڈرگ فری سری نگر ڈسٹرکٹ بنانا, ڈرگ فری جموں کشمیر یوٹی بنانا اور ڈرگ فری نشہ مکت بھارت بنانا. سر آپ کی طرف جموں کشمیر پولیس کی طرف سے کوئی ریلی یا کچھ پروگرام؟ ہم بہت ایونٹس آرگنائز کر رہے ہیں ایز پارٹ آف اویئرنیس پروگرامس اینڈ ایون ہم ایکشن بھی ڈرگ ایکو سسٹم کے خلاف دکھائیں گے. کیا سر ان 3 مہینوں میں کارروائیاں تیز ہو جائے گی؟ ڈرگ بہت تیز ہو جائے گی. سر دوسری بات یہ ہے کہ امرناتھ یاترا بھی شروع ہو رہی ہے, رجسٹریشن ہو رہی ہے, تو کیا سیکورٹی کے کیا ارینجمنٹس رہیں گے؟ بہت سال سے ہم کر رہے ہیں امرناتھ یاترا پیسفلی آرگنائز کر رہے ہیں. اس سال بھی وی آر پرومسنگ پیسفل سیکیور امرناتھ یاترا ہوگا. منشیات کے استعمال اور اسمگلنگ میں ملوث افراد کو ان کے گناہوں کی سزا دی جائے گی. ڈپٹی کمشنر سری نگر. دیکھیے آپ جانتے ہیں کہ آنریبل ایل جی صاحب نے 11 تاریخ کو جموں سے اکراس دا یوٹی ایک اسپیشل 3 مہینے کا فوکسڈ کیمپین جو ہے وہ لانچ کیا. اسی کی کڑی میں آج ہم نے سری نگر سے 100 دن کا اسپیشل فوکسڈ کیمپین اگینسٹ دا یوز آف ڈرگس امر سنگھ کالج سے لانچ کیا ہے, جس میں ہمارے ساتھ ہمارے ایس ایس پی صاحب, ہمارے سارے ڈسٹرکٹ آفیسرز, ہمارے زونل ایس پیز,
हमारे सिविल ऑर्गेनाइजेशंस और ख़ास तौर से हमारे कॉलेजेस के बच्चे बच्चियों ने शिरकत की। इन 3 महीनों में अलग अलग किस्म के कार्यक्रम होंगे, अलग अलग किस्म की एनफोर्समेंट्स होंगी। जो लोग ड्रग के सप्लाई में हमें पाए जाएंगे उनके खिलाफ एसएसपी साहब की लीडरशिप में बहुत सख्त कार्रवाई होगी। ऐसे लोगों के ड्राइविंग लाइसेंसेस भी रिवोक किए जाएंगे। ऐसे लोगों के रूल के हिसाब से प्रॉपर्टीज को भी अटैच किया जाएगा। और इसके अलावा कल एलजी साहब ने यह भी बताया है कि जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंटेशंस हैं, जो लोग ड्रग अब्यूज में, ड्रग की सप्लाई में पाए जाएंगे उनके खिलाफ वो डॉक्यूमेंटेशन को भी कैसे रिवोक किया जाए लीगली, इसके ऊपर भी कार्रवाई की जाएगी श्रीनगर में। माह अप्रैल में ही दिन इंतहाई गर्म होने लगे और रात के दर्जे हरारत में भी इजाफा। टनल के आर पार महकमे मौसमियात की जानिब से 15 अप्रैल तक मौसम खुश्क रहने का इम्कान। 17 और 18 अप्रैल को कुछ मकामात पर गरज चमक और तेज हवाओं के साथ बारिशों की पेशन गोई। बीजेपी कौमी सदर नितिन नबीन का 3 रोजा दौरे जम्मू कश्मीर रबा माह के आखिर में जम्मू कश्मीर में बीजेपी की तंजीमी सरगर्मियों का जायजा लेंगे। जमीनी सतह पर पार्टी को मजीद मजबूत करने के लिए रोड मैप पर भी तफसीली गुफ्तगू होगी। बागी गुलीलाला टूलिप गार्डन 16 अप्रैल से आवाम के लिए बंद होगा। फैसला टूलिप कमेटी की सिफारिश पर लिया गया है। महकमे फ्लोरिकल्चर चिलिया नवाला बाग कत्ल आम में जाने कुर्बान करने वालों को खराज अकीदत, कौम हमेशा उनकी शुक्रगुजार रहेगी। सदर जमहूरिया। हुकूमत की मुजव्विज़ा हदबंदी इंतहाई खतरनाक और आइन पर हमला। लोकसभा की ताकत में इजाफा से मुतल्लिक कोई भी हदबंदी सियासी तौर पर होनी चाहिए। सोनिया गांधी। मुश्तबा बदमाशों से बचने की कोशिश में 25 साला नौजवान लापता। रामसू रामबन में एहतजाजी मुजाहिरे। श्रीनगर जम्मू शहरा पर कुछ वक्त तक धरना। वाक़े की तहक़ीक़ात के लिए खुसूसी तहक़ीक़ाती टीम तश्कील। 4 अफराद गिरफ्तार, पूछताछ जारी। बंडसो पुलवामा में 2 गाड़ी के माबैन टक्कर से 5 अफराद जख्मी। डिग्री कॉलेज पुंछ के करीब शहरी की लाश बरामद, तफ्तीश शुरू। दहशतगर्दी की मुश्तबा नक्ल हरकत की इत्तलात। कठुआ के कई सरहदी इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस का बड़ा तलाशी ऑपरेशन शुरू। आखिर में ये खबर, मेंढर पूंछ में खेतों से जंग आलूदा मार्टर शेल बरामद। फौज के बम डिस्पोजल स्क्वाड ने महफूज मकाम पर मुंतकिल करके नाकारा बना दिया। तो नाज़रीन, ये थे आज की खबरों की तफसील। दीजिए मेजबान हया जावेद को इजाजत। अल्लाह हाफिज।